शब बरात क्या है, शब बरात को किस तरह मनाना चाहिए, शब बरात मनाना हलाल है या हराम है, या रसूलुल्लाह का तरीक़ाकार क्या है और इस रात में क्या होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलसानी टीवी के तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को डॉक्टर इमरान चौधरी का सलाम। नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक शब बरात के हवाले से है कि शब बरात क्या है, शब बरात को किस तरह मनाना चाहिए, शब बरात मनाना हलाल है या हराम है, या रसूलुल्लाह का तरीक़ाकार क्या है और इस रात में क्या होता है और क्यों होता है, इसके बारे में बात करेंगे। तो अपना टॉपिक शुरू करने से पहले हम अपने नाज़रीन से मादत खाएं कि हमारा काफ़ी सारा दरमियान में जो है वक्फ़ा रहा कि हम अपने चैनल के ऊपर नहीं आए। उसकी वजह एक तो शदीद सर्दी का होना और कुछ सेहत ख़राब हो गई थी, इस वजह से हम दरमियान में से छुट्टियां की, वक्फ़ा रहा हमारा। तो आज हमने इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से दोबारा ये स्टार्ट किया है। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और फॉलो करें, कमेंट भी किया करें। तो नाज़रीन, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज शब बारात की बात करेंगे, हम उस पर बात करेंगे क्योंकि शब बारात आने वाली है। शब बारात क्या है? शब का मतलब रात और बारात का मतलब आज़ाद होना, किसी चीज़ से छुटकारा हासिल करना, फ्री हो जाना। तो शब बारात ऐसी रात जिसमें बहुत सारी चीज़ों से छुटकारा होता है, कैद से रिहाई होती है, या इस तरह के मानों में। और इसको मुख्तलिफ ज़बानों में इस्तेमाल किया जाता है। अरबी ज़बान में जो है वो निसफ़ शबान, 15 शबान कहा जाता है। तो शब बारात असल में है क्या? ये हिसाब किताब की रात है, ये इबादत की रात है, ये शोर शराबे की रात है। क्या है ये? इसमें मुख्तलिफ जो फ़िरका वार लोग हैं वो मुख्तलिफ बातें करते हैं। मसलन इसमें जो सल्फ़ी हज़रात और वहाबी हज़रात वो क्या कहते हैं कि शब बारात जो है ये कोई ख़ास दिन नहीं है, ये कोई मिलकर के इबादत करने की रात नहीं है। इस रात में इकट्ठे होकर जो इबादत करना या कब्रस्तान जाना या दुआ मांगना या इस तरह का कोई भी फ़ेल करना जो है वो बिद्दत है, हराम है। मैंने काफ़ी सारे लोगों से सुना जो अपने आप को उलमा कहते हैं, उनसे सुना, तो वो इसी तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं कि जी ये कोई साबित नहीं है, इसमें 5-6 हदीसें हैं वो ज़ईफ़ हैं, हदीसें ज़ईफ़ हैं या वो ताकतवर हैं, कुछ भी हैं, लेकिन अहादीस के सही होने का, आपकी उम्र ज़्यादा से ज़्यादा 35 साल, 40, 50 साल होगी, तो मेरे ख्याल में तो आपकी जो तारीख़ पैदाइश है उसके सही होने का भी कोई सबूत मौजूद नहीं है। आज से मैं 42 साल का आपके सामने बैठा हूँ, तो मेरी जो तारीख़ पैदाइश है, मैं पैदा किस दिन हुआ, उन दिनों में रिवाज होता है कि चौकीदारों को वो लिखवाया करते थे नाम, पता नहीं उसको किस दिन लिखवाया, उसने आगे जाके यूनियन काउंसिल में कब दर्ज करवाया। तो मेरे भाई, आप लोगों को तो असल में अपनी तारीख़ पैदाइश का पता नहीं है सही तरीके से, और हदीस के ज़ईफ़ होने और उसके ताकतवर होने का ये झगड़ा क्या है। और उसके बाद दूसरी बारी आती है जी, जो तशय्यो हज़रात हैं वो क्या कहते हैं कि जो 15 शबान शरीफ है ये हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की पैदाइश का दिन है। तो इसमें भी काफ़ी सारा फ़र्क है। और उसके बाद आती है अहले सुन्नत की बारी। तो जो अहले सुन्नत और बाकी इसके साथ के जो फ़िरके हैं वो क्या कहते हैं, मसलक हैं, वो कहते हैं कि ये बाबरकत रात है,
इस रात में इबादत करनी चाहिए, इस रात में इकट्ठे होकर के दुआ करनी चाहिए, इज्तिमाई दुआ करनी चाहिए, और इसमें इकट्ठे होकर कब्रिस्तान जाना, ये कुछ करना चाहिए। तो नाज़रीन, आज का मुसलमान जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1400 साल के बाद इस दुनिया में नमूदार हुआ, इस दुनिया में आया, पैदा हुआ, तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, करोड़ा शुक्र है कि हम उसके उम्मती हैं। लेकिन वो छछोपन में है कि ये क्या तरीका कार चला हुआ है। अब हमें पता क्या चलेगा, हमने क्या करना है, किसके पीछे चलें? सेल्फी के पीछे चलें, वहाबी के पीछे चलें, अहले तशी के पीछे चलें, या फिर सुन्नियों के पीछे चलें, या देवबंदियों के पीछे चलें? कहाँ चलें, हम क्या करें? तो बहसीयत मुसलमान हमारी हर वीडियो में ये एक दर्स होता है, हमारी हर वीडियो में ये एक तईद होती है कि अपने मसालक से निकलकर, अपने फिरकों से निकलकर खुदा के वास्ते सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बातें हैं उनके ऊपर अमल कीजिए, उनको भी मानिए और उनकी भी मानिए, यानी अल्लाह को भी मानिए और अल्लाह की भी मानिए, और अल्लाह के नबी को भी मानिए और अल्लाह के नबी की भी मानिए। तो शब बारात क्या है जी? शब बारात असल में हिसाब किताब की रात है, जो हमने अपने बुजुर्गों से सुना, उलमा दीन से सुना और सूफिया इकराम से सुना, सहाबा रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन तक ये बात जाती है कि 15 शबान की रात जो है वो हिसाब किताब की रात है। नाजरीन, आज की भी ये वीडियो लंबी होती है तो हो जाए, हम दीन के ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे कि जी वीडियो छोटी होनी चाहिए, देखते हैं ये नहीं देखते, तो ये हमारे दीन का मामला है, इसके ऊपर होती है वीडियो तो लंबी हो जाए। आपने इसको गौर से सुनना है ताकि आप अपना फैसला कर सकें, अपने मन के साथ आप बैठकर दुरुस्तगी कर सकें कि हमने किस तरफ जाना है। तो नाज़रीन, ये हिसाब किताब की रात है। इसमें क्या होता है, जिस तरह साल के बाद हर साल आपके बैंकों की ऑडिट होती है, आपके महकमों के अंदर ऑडिट होती है, कहते हैं कि जी पूरे साल का जो हिसाब किताब है, लेना देना, नफ़ा नुकसान, हर चीज़ को वो काउंट करते हैं और उसके रजिस्टर जो हैं वो क्लोज़ करते हैं, और नए साल का रजिस्टर जो है, नए साल का अकाउंट जो है, नए साल का खाता जो है वो ओपन करते हैं। तो इसी तरह से 15 शबान जो है इसको सूफिया कराम के नज़दीक माना जाता है कि इस दिन जो हमारे कातिबीन हैं, जो हमारे कंधों के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने 2 फरिश्ते तैनात किए हैं, उनकी ड्यूटी लगाई है, कुर्बान जाऊँ उस ज़ात के, तो ये फरिश्ते जो हैं ये बदलते हैं। जिस तरह अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के ऊपर 1 साल के बाद जो गार्ड्स हैं उनकी तब्दीली होती है, क़ायद आज़म के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली होती है, इस तरह और बहुत सारी जगह हैं जहाँ पे। तो ये हमारे जो गार्ड्स हैं, हमारे ऊपर जो निगहबान रखे हुए हैं, कातिबीन हैं, हमारे गुनाह और सवाब लिखते हैं, उनकी भी तब्दीली होती है, और हमारे 1 साल के रजिस्टर जो हैं वो बंद होते हैं, 1 साल के खाते मुकम्मल होते हैं और नए साल के रजिस्टर जो हैं वो मिल जाते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के यहाँ मीटिंग्स होती हैं, कॉन्फ्रेंस होती है, उसके अंदर बहुत सारे लोगों के जो हैं, बहुत सारे नहीं बल्कि पूरी मखलूक जो है उसके अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात अक़दस अपनी रहमानी के सदके हिसाब किताब करते हैं कि किसने कितना ज़िंदा रहना है, किसने इस साल मर जाना है, और किसका रिज़्क जो है वो कितना है, किसका रिज़्क बढ़ाना है, किसका रिज़्क कम करना है। ये बहुत लंबी एक बहस है। तो ये सिर्फ़ और सिर्फ सूफिया इकराम और जो इस सूफीज़म के लोग हैं उनसे आपको मिलेगी। ये दुकानदार मुल्लाओं से आपको सवाए झगड़े के, सवाए लड़ाई के और अपने ही मौलवियों के नस्ल दर नस्ल लिखी हुई किताबें जो हैं वो पेश करेंगे, हवाले पेश करेंगे। ना जाने, अल्लाह जाने, जिन्होंने रसूलुल्लाह के नवासे को नहीं बख्शा
ان کو شہید کر دیا گیا، پانی کی بوند سے تڑپا تڑپا کے شہید کیا، کیا انہوں نے رسول اللہ کی حدیثیں جو ہیں وہ صاف چھوڑی ہوں گی؟ پتہ نہیں کون سی صحیح ہیں کون سی غلط ہیں۔ تو کیونکہ میں ایک عالم نہیں ہوں، میں کسی مدرسے سے فاضل نہیں ہوں، اس وجہ سے میں ایک صوفیزم کا اسٹوڈنٹ ہوں، تو مجھے اس سے لگاؤ ہے، مجھے اپنے دین سے لگاؤ ہے، مجھے اپنے اللہ سے لگاؤ ہے، مجھے اپنے رسول اللہ سے لگاؤ ہے، مجھے اللہ کے نیک بندوں سے لگاؤ ہے، نہ کہ مجھے مدرسوں سے، نہ کہ مجھے اس طرح کی بحث مباحثے اور لڑائیوں سے، نہ کہ مجھے لوگوں کو بدراہ کرنے سے نہیں۔ تو رسول اللہ نے بھی کہا کہ میرے بعد آپ نے روایت سنی ہے نا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری امت کے 73 فرقے ہوں گے اور اس میں سے ایک جنتی ہوگا۔ تو صحابہ کے من میں فوراً یہ کھٹکی، تو کہا یا رسول اللہ وہ جنتی کون سا ہوگا؟ تو میرے آقا نے فرمایا کہ جو میرے اور میرے صحابہ کے نقش قدم پر چلے گا۔ تو اے ایمان والو، دیکھو یہ اللہ کے نبی کی بات ہے، نہ یہاں مولوی کی، نہ کسی ملانگ کی، نہ صوفی کی، نہ کسی اور کی، نہیں، یہ رسول اللہ کی بات ہے۔ اب رسول اللہ کا نقشہ کون سا ہے، رسول اللہ کے صحابہ کا نقشہ کون سا ہے، انشاءاللہ آگے چل کے ہم ایک داڑھی کے حوالے سے، بالوں کے حوالے سے، اپنے جو سوشل ایک لک ہے اس کے حوالے سے ویڈیو اپلوڈ کریں گے، تو اس میں یہ ڈسکس کریں گے۔ اب ہم شب برات پہ بات کر رہے ہیں تو اسی پہ رہیں گے۔ کیا شب برات کی رات جو ہے یہ ہمارے رجسٹر تو تبدیل ہوتے ہیں جی، نئے پرانے جو ہیں پورے سال کے جو گناہ لکھے گئے اور جو نیکیاں لکھی گئیں، جو ثواب لکھا گیا، وہ سارے جو حساب کتاب وہ بند ہوتا ہے اور اس کے بعد نئے رجسٹر جو ہیں وہ دیے جاتے ہیں۔ اب ان کے اندر اس رات عمریں بڑھتی بھی ہیں، عمریں کم بھی ہوتی ہیں، کھانا پینا انسان کا رزق بڑھتا بھی ہے کم بھی ہوتا ہے۔ تو آپ نے سنا ہے کہ جی عمریں جو ہیں وہ ازل سے ہی لکھ دی گئی، بے شک امنا صدقنا، وہ لکھ دی گئی، اللہ پاک نے لکھی، اور اس کے بعد ان کا رزق بھی لکھا، بے شک لکھا۔ اب مثال کے طور پہ ایک مثال دینا چاہوں گا کہ ایک یہ دکان بنائی، جنرل سٹور بنایا، تو ایک آئیڈیا طے کیا کہ اس کے اندر 10 لاکھ روپے کا سامان ڈالنا ہے۔ اب وہ سامان جب اس کے اندر ڈال دیا، اس کے اندر آپ نے ایک جو اس کو چلانے والا ہے، اس کا اونر ہے، بنا دیا، اس کو کسی کے ہینڈ اوور کر دیا، بیٹا تھا، بھائی تھا، کسی کے بھی۔ اب وہ اس کو کس طریقے سے چلاتا ہے، کس انداز میں چلاتا ہے؟ وہ اس کے اندر سے پیسے کو نکال کے اپنی عیاشیوں میں اڑاتا ہے، وہ فضول خرچی کرتا ہے، یا وہ میانہ روی استعمال کرتا ہے، یا پھر انتہائی کنجوسی کے ساتھ اس کو استعمال کرتا ہے۔ تو یہ اس کی اپنی ہیبٹ، اس کی اپنا اٹھنا بیٹھنا دوستوں کے یعنی بیٹھک ہی ہوگی اس کی، تو اس کے لحاظ سے وہ چلے گا۔ تو ایسے ہی آپ کی زندگی اور میری زندگی ہے۔ پورے سال کے اندر ہمارا اللہ نے رزق لکھا، ازل سے رزق لکھ دیا کہ اس بندے کا اتنا رزق ہے۔ اب اس کو ہم نے ایک سال کے اندر کتنا اڑایا فضول میں، وہ آپ دیکھ لیں کہ ایک بزرگ جو اللہ کا ولی ہے، وہ اپنا کھانا کھا کے اسی پلیٹ میں پانی ڈال کے اس کو تھوڑا سا کیا کہتے ہیں ہلا کے، پنجابی میں گال کے اس کو پی لیا۔ میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ اس کے اندر وٹامنز، منرلز اور جو اس کے اچھے اجزاء تھے وہ نیچے بیٹھے تھے، تو ایسا کرنے سے وہ اندر چلے گئے۔ لیکن یہ رسول اللہ کی سنت ہے، سنت بھی ادا ہو گئی۔ اور ایک شخص ساتھ میں بیٹھا ہوا جو بالکل کلین شیف ہے، اس کے لیے میں کچھ کبھی کبھی سخت الفاظ بول دیا کرتا ہوں، تو معذرت آپ سے، کیونکہ آپ بہت قابل احترام ہیں، کیونکہ نبیوں ولیوں کی تو بات ہی کوئی نہیں، آپ کا یہ اگر کوئی لفظ ہو جائے تو بڑا مسئلہ کھڑا ہوتا ہے جی، ہم ایڈوانس معذرت کرتے ہیں آپ لوگوں سے۔ تو ایک ساتھ میں وہ کلین شیف بیٹھا ہوتا ہے، ٹائی پہنی ہے، انگریز کی سنت، اور بڑا بوٹ شوٹ اور جناب پف شف لگا کے، اور وہ کھانا کھا رہا تھا، بوتل پیتا ہے، سوڈا واٹر لیتے ہیں جب، تو اس میں بھی وہ ہاف سے کم جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں، یہ ایک سٹائل ہے۔ اب اس نے کھانا کھایا، کھانا کھاتے بھی اس کو جب وہ آدھی پونی روٹی نہیں چھوڑیں گے
तो वो स्टाइल ख़त्म हो जाएगा। उसका एक क्या कहते हैं उसको, हमने एक स्टैंडर्ड बनाया, वो स्टैंडर्ड ख़राब हो जाएगा। बर्गर पिज़्ज़ा खाते हुए भी अगर उसमें से कोई लुक़मे 2 नहीं छोड़ेंगे तो भी स्टैंडर्ड ख़राब हो जाएगा। तो नाज़रीन, इस तरह के ये स्टैंडर्ड जो है ना, फिर वो हमारा रिज़्क जो है वो ज़ाय होता है। एक हमने अच्छे रास्ते लाजमी नहीं कि मस्जिद को दे दें ये अच्छा रास्ता है, ये तो मौलवी ने एक ढोंग रचाया हुआ है। अच्छे रास्ते और बहुत सारे हैं, उनके ऊपर 10 रुपए खर्चते हुए हमारा दिल कांपता है, हाथ कांपते हैं, और पता नहीं कितनी एक नफरत अंगेज सी अंदर से कोई चीज़ निकलती। और दूसरी तरफ रिश्वत में वो हम 10 की बजाय 10,000 रिश्वत में, नशे में 10 की बजाय 10,000 नशे में, या 10,100 कह लें नशे में, या फजूल खर्ची में, बहुत तरह की फजूल खर्चियाँ उनमें हम उड़ा देते हैं। अब हमने उसी, जैसे मैंने मिसाल दी स्टोर की, उसी तरह किया। एक बंदा उसने बड़ी कफात शारी के साथ इस्तेमाल किया अपना खाना, अपना रिज़्क, और एक ने फजूल उड़ाया। तो जो अल्लाह ने हमारे मुकद्दर में लिखा था, आप ज़रूर समझ रहे होंगे कि जो अल्लाह ने हमारे मुकद्दर में वाकई ही लिखा था अज़ल से, अब उसमें से हमने उड़ाया किस रेशो से। साल के लिए अगर 12 मन दाने हैं तो हर माह 1 मन दाने लगते हैं, तो 12 माह पूरे हो जाएंगे। अगर हम हर माह में मन की जगह 2 मन गंदम जो है उसको पिसवा कर ख़राब करें, कोई रोटियां सुखाकर बेच दें, कोई फेंक दें, कोई इधर की उधर की ज़ाय की, तो साफ ज़ाहिर है भाईजान उसमें से गंदम बेचकर नशे के लिए हम गए, गंदम बेचकर हमने फजूल में उड़ाई, तो फिर वो 12 माह के लिए 12 मन गंदम पूरी नहीं होगी। इसी तरह हमारी ज़िंदगी का जो रिज़्क अल्लाह ने लिखा उम्र के लिहाज से, अगर हमने उसको फजूल उड़ाया, जल्दी में उड़ाया, ये वो ज़ात बेहतर जानती है कि उसने कितना लिखा। अब अगर तो वो रिज़्क कम हो गया और हमारी ज़िंदगी बाकी पड़ी है, तो भाईजान फिर इस रात वो ज़िंदगी कम कर दी जाती है, घटा दी जाती है। अगर वो रिज़्क लंबा पड़ा है और हमारी ज़िंदगी कम थी, तो हमारे उस रिज़्क को देखकर हमारी उम्र जो है वो बढ़ा दी जाती है। अब बढ़ाता कौन है? ये अल्लाह की ज़ात, जिसने पहले लिखी, रिज़्क भी लिखा, ज़िंदगी भी लिखी, तंगदस्ती भी लिखी, और खुशियाँ खुशहाली भी लिखी। तो इसी लिहाज अब इसमें एक और बड़ी दिलचस्प बात है। मैंने वीडियोस के बारे में कहा था कि अगर लंबी होती है तो हो जाए, हम ये ज़रूर डिस्कस करेंगे, ताकि पूरी उम्मत मुसलमान से कोई 1-2 लोग भी इसको पूरी सुनेंगे तो हो सकता है उनकी रहनुमाई हो जाए और मेरे लिए बख्शिश का ज़रिया बन जाए। तो क्या है कि अगर एक आदमी का रिज़्क ख़त्म हो गया, अब उसकी उम्र बाकी पड़ी है, रिज़्क ख़त्म हो गया, उम्र बाकी पड़ी है, तो फरिश्ते हिसाब किताब दिखाएंगे कि या अल्लाह इस बंदे ने ये इस्तेमाल किया, बहुत सारा खा लिया, अब इसकी उम्र तो बाकी पड़ी है लेकिन रिज़्क नहीं पड़ा। तो उसके खाते में देखा जाता है, देखो इसने ये रिज़्क इस्तेमाल कहाँ किया, इसने बीवी के ऊपर खर्च किया, बच्चों के ऊपर खर्च किया, मसाकीन के ऊपर खर्च किया, अपने रिश्तेदारों की मदद के लिए खर्च किया, किसी की बेटी जो कि दहेज या इस तरह की जो आज तक ये जो रस्में हैं उसकी वजह से बैठी थी, उसके ऊपर खर्च किया, किसी यतीम मस्कीन को इसने खाना खिलाया, सर्व किया, उनकी मदद की, इसने किस कामों में उड़ाया, इसको देखो। तो जब देखा जाता है तो अल्लाह के फरिश्ते के, या अल्लाह इसने चुपके से, एक बेवा थी और उसके यतीम बच्चे थे, तो उनकी परवरिश के लिए ये उनकी खिदमत करता था, चोरी छुपे, दिखावा नहीं करता था। तो अल्लाह कहता है अच्छा इसने कितने खर्च किए, इसने इतना अपना माल खर्च किया, तो ये मेरे अल्लाह का करम है, ये उसका फजल है, ये उसकी मर्जी है, वो उसको 10 से ज़रब दे, वो उसको 11 से ज़रब दे, या उसको 70 से ज़रब दे। अब मुख्तलिफ हदीस में देखेंगे तो मुख्तलिफ बयान आएंगे, 10% बढ़ा दिया जाता है, वहाँ पे 70% जो है वो बढ़ा 700 गुना ज़्यादा अता कर दिया जाता है। तो ये मेरे अल्लाह के इख्तियार में है, तो उसके रिज़्क को बढ़ाकर के लिख दिया जाता है, और उसकी ज़िंदगी पहले पड़ी होती है और उसका रिज़्क बढ़ा दिया जाता है। तो यह नया खाता, उसका नया अकाउंट जो है वो शुरू हो गया।
اور اسی طرح کسی کا رزق تو پڑا ہے لیکن اس کی زندگی کم ہے، تو پھر کہتے ہیں کہ یا اللہ اس کا رزق تو پڑا ہے لیکن اس کی زندگی تھوڑی ہے، تو دیکھا جاتا ہے کہ رزق اس کا کیوں پڑا ہے، کنجوسی کرتا رہا یا میانہ روی استعمال کی، یا اس میں کیا خوبی یا کیا برائی ہے کہ اس کا رزق اتنا زیادہ کیوں پڑا ہے، تو اس کو بھی دیکھا جاتا ہے۔ تو وہاں پہ کہ یا اللہ اس کے اندر ایک صلہ رحمی تو ہے لیکن یہ بڑھ چڑھ کر نہیں کرتا، جب دینے لگتا ہے تو اس کے اندر آ جاتا ہے کہ میرا مال کم نہ ہو جائے، اچھا لیکن یہ دیتا ضرور ہے، تجھ سے ڈرتا ضرور ہے، تیری راہ میں خرچ ضرور کرتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں پھر اس کا رزق کتنا پڑا ہے، تو یا اللہ اس کا رزق اتنے سالوں کے لیے کافی ہے، تو پھر اس کی عمر بڑھا دی جاتی ہے۔ یہ صرف صوفی بتائے گا آپ کو، یہ کسی مولوی کے پاس مولوی سند ڈھونڈے گا کہ بتاؤ جی کس مولوی نے لکھا، یہ مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا، یا مولانا دیوبند والوں نے لکھا، یا مولانا طارق جمیل صاحب اپنی لائف میں جو بکیں لکھی ہیں اس میں لکھا، طاہر القادری صاحب نے لکھا، یا یونس الگوہر نے لکھا، یہ کس نے لکھا، تو وہ یہ چیزیں ڈھونڈے گا۔ لیکن جو اللہ کی رحمت کے متلاشی ہوتے ہیں ان کو ان چیزوں سے نہیں ہوتا، ان کے اندر آپ نے میری پہلی ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی، وہاں پہ صلہ رحمی کی ایک بات تھی، ان کو اگر دیکھیں تو ان کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے، بتائی گئی ہے کہ کس طرح انسان کے اندر صلہ رحمی ہوتی ہے۔ تو جو اس طرح خرچ کرے گا اس رات اس کی عمر بڑھا دی جائے گی، اور جنہوں نے فضول خرچ کیا کہ یا اللہ اس کا رزق جو ہے وہ حرام خوریوں میں اڑا، ادھر اڑا، سینمے میں اڑا، ٹکٹوں میں اڑا، شرابوں میں اڑا، فضولیات میں اڑا، اللہ یتیموں کی بچیاں تھیں ان کو تنگ کرتے تھے وہ وہاں پہ اڑایا، تھانوں میں رشوت دی، تو اللہ کے پاک کلام سے، اللہ کی زبان سے یہ الفاظ لکھنا ہے الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، تو پھر اللہ کیسے اپنے وعدے کے خلاف کرے گا؟ تو اب اس کی عمر تو زیادہ ہے میرے مولا لیکن اس کا رزق کم ہو گیا، تو پھر اس کا پتہ کاٹ بھی دیا جاتا ہے۔ اس کے اوپر بھی میرا اللہ قادر ہے، نہ تو فرشتے کرتے ہیں، نہ کوئی اور کرتا ہے، نہ غوث اعظم کرتے ہیں، اور نہ ہی کوئی صحابہ کرتے ہیں، اس کے اوپر بھی میرا اللہ قادر ہے، وہی کرنے والا ہے۔ یہ تو سارے اللہ کی بندگی کرنے والے لوگ ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، تو یہ ان چیزوں کے اوپر اللہ کرتا ہے۔ تو شب برات کا سمجھ آئی کہ یہ ہمارے حساب کتاب کی رات ہے، یہ ہمارے گناہ اور ثواب کا جو رجسٹرڈ ہے حساب کا، جو ہمیں یوم حساب والے دن ہمارے دائیں ہاتھ میں یا بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، پوری امت مسلمہ کے سامنے، یا امت مسلمہ کہہ رہا ہوں پوری امتوں کے سامنے یہ پکڑایا جائے گا۔ تو اس میں حدیث پاک یہ بھی ہے کہ اس دن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سفارش کریں گے اللہ سے کہ اللہ اپنی امت کا حساب میں خود لوں گا، تو اللہ پاک کہیں گے کیوں جی آپ کیوں لیں گے اپنی امت کا حساب؟ تو فرمائیں گے کہ یا اللہ میری امت بڑی گناہ گار ہے، بہت سیاہکار ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ پوری خلقت کے سامنے رسوائی نہ ہو۔ تو وہاں پر اللہ کہے گا اچھا یہ بات ہے میرے نبی، تو حساب کتاب میں خود ہی لوں گا لیکن پردے کے پیچھے، تو وہاں پہ پردہ حائل ہو جائے گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کا حساب کتاب اس پردے کے پیچھے ہوگا۔ قربان جاؤں کیسے کیسے اللہ نے یہ بخشش کے بہانے بنائے۔ تو اس رات شب برات، شروع میں ہم نے بات کی سلفیوں کی، وہابیوں کی، اور کچھ دیوبندیوں کی، کچھ اس طرح کے فرقہ جات جو ہیں ان کی بات کی۔ تو بھائی اس رات میں اگر تو مسلمان اکٹھے ہو کر گالیاں دیتے ہوں، اگر تو مسلمان اکٹھے ہو کر ایک دوسرے کی پھانٹی لگاتے ہوں، یا تو شرارتیں کرتے ہوں، یا پھر محلے میں ہلا گلا مچاتے ہیں، تو یہ چیزیں حرام ہیں، یہ غلط ہیں۔ اگر اس رات کو اپنے اللہ کے حضور جھک کر عبادت کرتے ہیں، عبادت کیوں کرتے ہیں؟ اللہ سے رجوع کرتے ہیں، اور عبادت کی توفیق تو صرف اللہ اسی کو دیتا ہے جس کو اپنی طرف لانا چاہتا ہے۔ اگر وہ اکٹھے ہو کر 40 کی تعداد ہو جاتی ہے تو رسول اللہ کا فرمان ہے کہ جہاں پہ 40 مسلمان ہوں
ان میں سے ایک اللہ کا ولی ہوتا ہے۔ اللہ کا ولی کون ہوتا ہے؟ جو منہ سے کچھ بھی نکالتا ہے تو پھر اللہ اس کی رد نہیں کرتا، اللہ کو وہ پیارا ہوتا ہے، اللہ کا محبوب ہوتا ہے، اور اس نے اپنے آپ کو فنا فی اللہ کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین، یہ میری باتیں آپ کو ضرور سمجھ آ رہی ہوں گی، بڑے ہی سادہ الفاظ میں پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں، تو وہاں پر اللہ کی ذات مہربان ہو جاتی ہے۔ اسی میں ایک میں جو حدیث ہے جس کو ضعیف کہا جاتا ہے یا کچھ بھی کہا جاتا ہے، لیکن وہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کردار ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا خود کیا ہوا عمل ہے، تو ہم امنا صدقنا مانتے ہیں، وہ ضعیف ہو یا وہ بڑی تگڑی ہو یا طاقتور ہو یا کمزور ہو، کچھ بھی ہو بھائی، وہ تمہارے لیے ہوگی، ہمارے لیے ہمارے آقا کا نقش قدم اور آقا کے صحابہ کا نقش قدم جو ہے وہ کہتے ہیں سار آنکھوں پہ، ہم وہ ماننے کو، اس کے اوپر ہم گردن کٹوانے کو بھی تیار ہیں۔ تو حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ 15 شعبان المبارک کی رات، آدھی رات، نصف رات یا اس سے بھی کچھ زیادہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں نے ان کے بستر پہ نہیں پایا۔ چنانچہ یہ عورتوں کا ہے نا شک کرنا یا فوراً خیال آنا، تو فٹافٹ دیکھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بستر کے اوپر نہیں ہیں۔ اور میرے سننے والے ناظرین، میں آپ سے گزارش کروں گا، جب میرے آقا کا نام نامی آئے تو یہاں پر آپ کے 2-3 سیکنڈ اگر زیادہ لگ جاتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام جو ہے اس طرح پورا لیا کریں، درود پاک پورا پڑھا کریں، یہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ کیا کریں، نعوذ باللہ۔ تو جب دیکھا تو سرکار بستر پہ نہیں ہے، ادھر ادھر ڈھونڈا، دیکھتی ہیں کہ اللہ کے نبی جو ہیں وہ جا رہے ہیں باہر، تو آپ ان کے پیچھے ہو لیں، پیچھے پیچھے، چھپتے چھپتے، چلتے چلتے، کہ دیکھوں اللہ کے رسول کہاں جا رہے ہیں۔ اب میں اس وقت موجود نہیں تھا، مجھے نہیں پتا، لیکن دل کہہ رہا ہے کہ آپ ان کے اس کام کو دیکھنے کی آپ کے اندر جسارت تھی، جذبہ تھا، دیکھ رہی تھی۔ مولوی بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے شک کیا کہ اللہ کے رسول میرے بستر سے اٹھ کے دوسری بیوی کے بستر پہ چلے گئے، تو ایسا نہیں تھا، اللہ کا نبی ایسا نہیں کر سکتا، اور جو اللہ کے نبی کے آغوش میں رہیں، قربان جو ان کے دامن میں رہیں، تو وہ کیسے اس طرح کر سکتے ہیں۔ تو آپ پیچھے پیچھے گئیں کہ اللہ کے نبی کیا کرتے ہیں آج۔ تو جب اللہ کے رسول سیدھے جنت البقیع میں گئے، جنت البقیع جو قبرستان ہے وہاں پہ گئے، اور وہاں پہ جا کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک جو ہے وہ اٹھائے، اور قربان جاؤں کہاں اٹھائے؟ قبرستان میں جا کے۔ تو میں جب کبھی یہ اہل حدیث، وہابی یا سلفی، ان کے جنازے میں کبھی جاؤں تو یقین جانے وہاں ہاتھ نہیں اٹھاتے، قبرستان میں ہاتھ نہیں اٹھاتے، کیونکہ ان کو حدیثیں ضعیف لگتی ہیں۔ تو میرے نبی نے اس طرح اپنے ہاتھ بلند کیے اور دعا مانگی، کن کے حق میں؟ جو وہاں پر جنت البقیع میں دفن تھے، قبروں کے اندر تھے۔ اور حضرت اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ میں نے بھی رسول اللہ کی طرح اپنے ہاتھ اٹھائے اور میں بھی دعا میں شریک ہو گئی اور دعا مانگتی رہی، اور کہتی ہیں کہ میں بار بار تھک جاتی اور اپنے ہاتھ نیچے کر لیتی، لیکن اللہ کے رسول مسلسل ہاتھ اس طرح اٹھا کے اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما رہے تھے، امت کی بخشش کی دعا فرما رہے تھے۔ اور اما عائشہ کہتے ہیں کہ میں نے 3 بار یا اس سے بھی زیادہ میں نے اپنے ہاتھ چھوڑے اور پھر بلند کیے اور دعا میں مصروف رہی۔ تو یہ حدیث ہے اس رات کی۔ تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ جو میرے نقش قدم پر اور میرے صحابہ کے نقش قدم پر۔ اب اس وقت کون تھا؟ اللہ کا نبی، اللہ کے نبی کا نقش قدم ہے یہ شب برات کی رات کو قبرستان جانا۔ اور اس کے بعد صحابہ کے نقش قدم پر، تو صحابہ کون تھا؟ وہاں پہ حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو ہماری اماں ہیں، رسول اللہ کی آخری زوجہ ہیں، چھوٹی زوجہ ہیں، اور صحابیہ بھی ہیں، جس نے اللہ کے نبی کو دیکھا وہ صحابی ٹھہرا، تو صحابیہ بھی ہیں۔
تو صحابہ के नक्शे कदम पर चलना, ये कब्रिस्तान। अब तुम्हारा दिल नहीं करता तो तुम ना जाओ। जिस तरह की तुम्हारी तरबियत हुई है, तुम्हारे बाप ने, तुम्हारी माँ ने जैसी तरबियत की है, तो वैसा ही तुम अमल करोगे। अगर तुम्हारा दिल नहीं करता तुम ना जाओ, एक दिन तुम भी वहीं कब्रिस्तान चलो जाएगा, और तुम्हारे जो नस्ल है वो तुम्हारे पीछे नहीं आएगी। अब वो पीछे नहीं आएगी क्योंकि रसूलुल्लाह ने जाके वहां पर हाथ उठाए और दुआ मांगी, तो हम उनके नक्शे कदम पर चलते हैं। जब हम वहां जाते हैं तो जो जिंदगी में गुनाह सरजद हुए होते हैं, हमारे ऊपर कलक लगी होती है, वो अल्लाह के नबी की इस सुन्नत को जिंदा करने पे, हमारे हाथ उठाने से, हमारे वालिदैन की, हमारे अबा अजदाद की जो बख्शिश हो जाती है नबी के सदके से, तो हम इस वजह से जाते हैं। बाकी इबादत करनी है तो वो मसाजिद में भी हो सकती है, वो खलमत में भी हो सकती है। इबादत क्यों करनी है इस रात? पूरा साल थोड़ा पड़ा है, पूरे साल में इबादत नहीं हो सकती। क्यों भाई? जिनके अंदर खौफ पैदा हो जाता है, हो सकता है पूरा साल खौफ ना आया हो, इस रात खौफ आ गया हो कि आज मेरे नए रजिस्टर हैं, हमने उसमें जो है अल्लाह के हुजूर रोकर मांगना है कि या अल्लाह हमारा नया जो साल शुरू हो रहा है, हमारा नया खाता शुरू हो रहा है, अल्लाह हमें इसमें बख्श दियो। अल्लाह हमने बहुत गुनाह किए, रिज़्क़ को उड़ा दिया, अल्लाह हमारे रिज़्क़ में इजाफ़ा फरमा के हमारी उम्र भी बढ़ा दे, रिज़्क़ भी बढ़ा दे। तो ये सारी चीज़ें मांगने की रात है। तो नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों की समझ में ये मेरी बात ज़रूर आई होगी, और शब बारात आ रही है तो आप लोगों ने इसके अंदर अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नक्शे कदम पर चलना है। और साथ में सहाबा, यानी सहाबा उस वक़्त सहाबियाँ थी, हज़रत अम्मा आयशा सदीक़ा, तो उन्होंने भी हाथ उठा के दुआ मांगी। आपने भी लाजमी नहीं, कब्रिस्तान अगर नहीं जा सकते तो ना जाएं, घर में बैठ के, खलवत में बैठ के, मस्जिद में बैठ के, दिखावा नहीं हो, सिद्ध के दिल से अल्लाह के हुजूर दुआ मांगे पूरी उम्मत के लिए, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत के लिए। रसूलुल्लाह का फरमान भी ये है कि मेरे बाद जो मेरी उम्मत के लिए दुआ मांगे वो मुझे बहुत प्यारा होगा, वो मुझे बहुत महबूब होगा, और वो मेरे बहुत नज़दीक होगा। तो आज की इस वीडियो को शब बारात के सदके यहाँ तक ही ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह इसके बाद एक और वीडियो हम अपलोड करेंगे, उसका जो है अनवान हमारा होगा कि इस रात को मीठी चीज़ें बनाना, तकसीम करना, ये सारी चीज़ें लोग हराम कहते हैं, गुनाह कहते हैं, ये क्या है? तो उसके बारे में होगी इंशाल्लाह, उसको भी आपने देखना है, समझना है, और अपनी फैमिली, अपने बच्चों के, हमेशा हमारी तबलीग ये होती है कि हमेशा तबलीग अपने घर से स्टार्ट करें, अपने बीवी बच्चों को, माँओं को, बहनों को उनके अंदर तबलीग करें, यहाँ से स्टार्ट करें। तो आज की ये वीडियो ख़त्म करते हैं। वमा अलैना इल्लल बलाग।